Good morning, students. Assalamu alaikum. Take out your Urdu book and let's start reading. Today, our lesson number 4. उन्वान है हमारे पास कामयाबी की कुंजी। कामयाबी हासिल करने के लिए बच्चों किस चीज़ की ज़रूरत होती है, इस यूनिट में हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे। कामयाबी के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है। दुनिया में इज़्ज़त, अज़मत और सरबुलंदी उस शख्स को मिलती है जो खूब दिल लगा कर मेहनत करता है। दुनिया में जितने भी अजीम इंसान गुजरे हैं, इनकी अज़मत का मतलब है बढ़ाई की वजह सिर्फ़ और सिर्फ मेहनत है। इस वक्त जितनी कौमें तरक्की याफ्ता हैं, इनकी तरक्की के पीछे सख्त और अनथक मेहनत है। जो कौमें मेहनत से जी चुराती हैं और दुनिया में कभी सरबुलंद नहीं हो सकती। जो लोग मेहनत नहीं करते वो दुनिया में कभी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। जो लोग सुस्त और काहिल हैं, सुस्ती और काहिली दिखाते हैं, मेहनत से दूर भागते हैं, अपनी ज़रा से ज़रूरियात के लिए दूसरों का सहारा ढूंढते हैं, वो ज़िंदगी में भी कामयाब इंसान नहीं बन सकते। जो इंडिपेंडेंट होकर काम नहीं करते, दूसरों का सहारा लेते हैं। मेहनत इंसान के बदन मेहनत करने से, मेहनत और मशक्क़त करने से हमारा बदन, हमारी बॉडी और दिमाग को ताकत मिलती है। इससे दीन और दुनिया की सरगर्मियों में हिस्सा लेकर आगे बढ़ने की तैयारी करते हैं। अगर इंसान मेहनत ना करे तो इसकी वो तमाम सलाहियतें, अगर इंसान मेहनत छोड़ जाए तो क्या होता है फिर। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सी सलाहियतें अता की हैं, इसकी तमाम सलाहियतें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती हैं। फिर इंसान ना तो दुनिया में किसी काम का रहता है। दीन के मेहनत किए बगैर कामयाबी की तवक्को रखना ऐसे है जैसे ईंधन के बगैर आग जलाना। कितनी अच्छी मिसाल इसमें दी गई है कि मेहनत के बगैर कामयाबी की तवक्को रखना, कि मेहनत पढ़ेंगे नहीं हम तो हम फर्स्ट पोजीशन हासिल कर लेंगे। इसकी मिसाल ऐसी है कि बगैर ईंधन के आग जला दें। ठीक है। अंग्रेज़ी ज़ुबान की मशहूर लुगत कहते हैं डिक्शनरी को। वेबस्टर डिक्शनरी के नाम से तो बहुत से लोग वाकिफ़ होंगे। इस डिक्शनरी का मुअल्लिफ़ का मतलब है इसको लिखने वाला, तहरीर करने वाला डैनियल वेबस्टर है। इसका नाम क्या है? डैनियल वेबस्टर। वेबस्टर ज़माना तलब इल्मी में एक आम सा फ़र्द था और क्लास में अमूमन सबसे कमज़ोर समझा जाता था। ठीक है, वीक स्टूडेंट। जब इसे तालीम की गर्ज से हम पे शायर भेजा गया तो वहाँ बहुत ही कम मुद्दत ठहरा और कुछ अरसे के बाद रोता हुआ घर लौट आया। रास्ते में एक पड़ोसी ने इसे रोता देख कर रोने का सबब दरियाफ्त किया तो वेबस्टर ने जवाब दिया कि मैं कभी स्कॉलर नहीं बन सकता। मैं अपनी जमात में हमेशा निचली सतह पर रहा हूँ। मेरे हम मकतब मेरी क्लास फेलोज़ मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं इससे मायूस होकर लौट आया हूँ। अब मैं कभी स्कूल नहीं जाऊँगा। पड़ोसी ने शफ़क़त से प्यार से इसके सर पर हाथ रखा और कहा, मुझे यकीन है कि तुम अपनी क्लास के सबसे लायक तलब इल्म हो, इल्म से भी ज़्यादा ज़हीन हो। तुम दोबारा स्कूल जाओ और क्लास के सबसे ज़हीन लड़के से हर मामले में मुकाबला करो। जिस मज़मून में वो तेज़ है तुम इससे ज़्यादा तेज़ी दिखो। वो पहली पोजीशन लाने के लिए जितनी मेहनत करता है तुम इससे ज़्यादा मेहनत करो। वेबस्टर को ये बात कुछ देर बाद समझ आई, लेकिन इसने पड़ोसी की बात फ़ौरन तस्लीम कर ली। खूब दिल लगा कर मेहनत की। फिर वो वक्त आया कि दुनिया ने इस शोहरा आफाक अंग्रेज़ी दान को हैसियत शोहरा आफाक दुनिया भर में मशहूर अंग्रेज़ी दान की हैसियत से जाना जाने लगा। अब करोड़ों लोग इसकी तालीफ़ करदा डिक्शनरी, इसकी लिखी हुई डिक्शनरी से इस्तेफ़ादा करते हैं, फ़ायदा उठाते हैं। इस मिसाल से साबित होता है कि मसलसल मेहनत ये नहीं कि एक दिन की और दूसरे दिन छोड़ दी। मसलसल मेहनत जो कंटिन्यू करते हैं, मेहनत ही वो कामयाबी वो कुंजी है जिसके ज़रिए इंसान अपनी नाकामी के ताले खोल सकता है। नाकामी के बाद कामयाबी का राज ये है कि नाकामी को वक्ती वाक़या समझ कर नाकामी को दोबारा कामयाबी में बदलने का हौसला पैदा किया। बहुत से तालिब इल्म जो एक मरतबा नाकामी से दिल बर्दाश्ता दिल छोड़ देते हैं, वो कर तालीम का सिलसिला ही छोड़ बैठते हैं। वो ये नहीं समझते कि नाकामी कामयाबी की पहली सीढ़ी है। बहुत से तलब इल्म
جو ناکامی سے دل برداشتہ ہو کر تعلیم چھوڑ بیٹھتے ہیں کہ وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ناکامی جو ہوتی ہے وہ کامیابی کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے، پہلا سٹیپ ہوتا ہے۔ دنیا میں شاید ہی کوئی شخص ایسا ہو جو زندگی میں ہر معاملے میں کامیاب رہا ہو، کبھی نہ کبھی تو ہر ایک کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی اپنی ناکامیوں سے گھبرا کر گھر بیٹھ جائے تو دنیا آج اتنی ترقی نہ ہوتی۔ اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ ناکامی وہ سڑک ہے جس کا اختتام کامیابی پر ہوتا ہے تو ہم کبھی ہمت نہ ہاریں۔ جو لوگ اس بات کو سمجھ جاتے ہیں کامیابی ان کا مقدر بن جاتی ہے، لیکن ایسے لوگ جو ناکامی سے مایوس ہو جاتے ہیں، ہمیں مایوس کبھی نہیں ہونا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، کوشش کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اسٹوڈنٹس مزید جدوجہد کر دیتے ہیں وہ ہمیشہ ناکامی کے سفر پر گامزن جاری رہنا، پھر وہ کسی معاملے میں کامیاب نہیں ہوتے۔ مشہور ماہر نفسیات جو ہے ڈیل کارنیگی اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، زندگی میں سب سے اہم بات کامیابیوں سے فائدہ اٹھانا نہیں۔ ہر بیوقوف آدمی ایسا کر سکتا ہے۔ حقیقتاً اہم چیز یہ ہے کہ تم اپنے نقصان سے فائدہ اٹھاؤ۔ اس دوسرے کام کے لیے ذہانت درکار ہے، اور یہی چیز جو ایک سمجھدار اور بیوقوف کے درمیان فرق پیدا کرتی ہے۔ کام ذاتی نوعیت کا ہو یا اجتماعی فلاحی کا بہت محنت اور لگن چاہتا ہے۔ کوشش اور محنت کا یہ سفر طرح طرح کی تکلیف اور رکاوٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ صبر اور کامیابی دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اور کامیابی ہمیشہ صبر کے نتیجے میں ہی حاصل ہوتی ہے۔ خصوصاً اجتماعی فلاح و بہبود سے متعلق معاملات میں بہت زیادہ مستقل مزاجی مسلسل کرنا کوئی کام، ثابت قدمی، ڈٹے رہنا، صبر اور حوصلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے باوجود کبھی نتائج اپنی مرضی کے مطابق حاصل نہیں ہوتے۔ اگر کبھی ایسی صورتحال سامنے ہو تو اس متوقع کامیابی حاصل نہ ہو سکے تو خود کو کبھی ناکام نہیں سمجھنا چاہیے۔ اس دوران جو تجربہ حاصل ہوا ہے اسے سبق سیکھتے ہوئے نئے سرے سے جدوجہد شروع کرنی چاہیے۔ حقیقت یہ ہے کہ محنت ہی انسان کا وقار بلند کرتی ہے، وقار، عزت، اور قومیں بھی باعزت کہلاتی ہیں۔ اس لیے بانی پاکستان ہیں قائد اعظم محمد علی جناح ہمیں کام کرنے کی تلقین کی۔ انسان نے دنیا میں جو ترقی کی ہے یہ سب اس کی محنت کا نتیجہ ہے۔ پہاڑوں، غاروں اور جنگلوں میں زندگی بسر کرنے والا یہ انسان اب عالیشان عمارتوں میں مقیم ہے، اب ہواؤں میں اڑ رہا ہے، سمندروں کا سینہ چیر رہا ہے، زمین میں پوشیدہ خزانوں کو نکال رہا ہے، خلاؤں سے گزر کر چاند تک جا پہنچتا ہے۔ یہ سب اس کی محنت کا پھل ہے، وہ محنت صدیوں سے جو کرتا چلا آ رہا ہے۔ اب اس کی ہم نے ایکسرسائز کر لینی ہے، ریڈنگ کرنی ہے اچھے طریقے سے۔ اسٹوڈنٹس اس کی الفاظ جملے ہیں۔ سب سے پہلے مستقل مزاجی کا مطلب ہے مسلسل کوئی کام کرنا۔ مستقل مزاجی کے بغیر کامیابی کا تصور ایسے ہے جیسے آکسیجن کے بغیر زندہ رہنا۔ دل برداشتہ، دل چھوڑ دینا۔ دوستوں کے سامنے ڈانٹنے سے دل برداشتہ بچے نے خودکشی کر لی۔ شہرہ آفاق، دنیا بھر میں مشہور ہونا۔ شہرہ آفاق بد دعا ہے مجھے، حسن سے عشق ہو گیا ہے۔ فلاح، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ مقیم، رہائشی کو کہتے ہیں۔ نواز شریف 10 سال سے انگلینڈ میں مقیم ہیں۔ تلقین، ہمیں اپنے شاگردوں کو اچھے کام کرنے کی تلقین کرنی چاہیے۔ کنجی، محنت کامیابی کی کنجی ہے۔ درج ذیل الفاظ کے مترادف ہیں: محبت، نفرت، طلوع غروب، آزادی، غلامی، بہار، خزاں، انکار، اقرار، سزا، جزا، طویل، قلیل۔ اسٹوڈنٹس آج کا آپ کا یہی کام ہے، اپنی نوٹ بکس پر لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے۔ جو چیز سمجھ نہیں آ رہی ایک بار میں پھر سمجھا دیتی ہوں۔ جس طرح انکار کا مطلب ہے مکر جانا، اقرار کا مطلب ہے مان لینا، سزا جیسی بات آپ کو پتہ ہے پنشمنٹ ہے، جزا کسی چیز کا انعام ملنا، طویل لمبا، قلیل چھوٹا یا کم۔ اوکے، آج کا یہی ہوم ورک ہے۔ اللہ حافظ۔